जब क़यामत के दिन हिसाब किताब मुकम्मल हो जाएगा, जब जन्नत और जहन्नम में जाने वालों को इनका फैसला सुना दिया जाएगा, अहले ईमान पुले सिरात से बासानी गुजर जाएंगे तो उन्हें मिलेगा वो तोहफा जिसका वादा अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों से किया था। तसव्वुर करें कि मोतियों से बना हुआ एक महल जिसकी चौड़ाई 60 मील हो आपके नाम कर दिया जाए और आपसे कहा जाए कि अब से ये आपका है और आप इसमें हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। यह भी कह दिया जाए कि आपका चेहरा 14वीं के चांद से भी ज्यादा रोशन और चमकदार होगा। आप इस घर में कभी बूढ़े नहीं होंगे, कभी बीमार नहीं होंगे, हमेशा जवान रहेंगे और आपको वो सब कुछ मिलेगा जिसकी आप ख्वाहिश करेंगे। तो क्या अब आप इस बेमिसाल घर को देखना चाहेंगे? तो चलिए हम आपको AI की मदद से इस घर की सैर कराते हैं। लेकिन जो मनासिर आप इस वीडियो में देख सकेंगे ये सब महज समझाने के लिए हैं, वरना दुनिया की आला से आला शय को इस घर की किसी चीज के साथ कोई मुनासिबत नहीं। तो आपके इस घर का नाम है जन्नत। ये एक ऐसा घर है कि जिसके बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में ऐसी नेमतें हैं जो ना किसी आंख ने कभी देखी, ना कभी उनके बारे में कभी कुछ सुना और ना किसी दिल में कभी उनका ख्याल आया। जन्नत के 8 दरवाजे हैं और हर दरवाजा इतना बड़ा है कि उसकी दोनों चौखटों के दरमियान का फासला मक्का से इराक के शहर बसरा के फासले के बराबर है। जब रमजान का महीना आता है तो ये दरवाजे खोल दिए जाते हैं, फिर पूरा महीना खुले रहते हैं। और सबसे खूबसूरत बात यह है, नेक लोगों को ये इख्तियार होगा कि वो जिस दरवाजे से चाहें दाखिल हो जाएं। अब जरा सोचें इस मंजर के बारे में। जब एक जन्नती दरवाजे पर पहुंचेगा, फरिश्ते इसका इस्तकबाल करेंगे और कहेंगे अस्सलाम अलैकुम, तुम पर सलामती हो, खुश रहो और हमेशा के लिए यहां दाखिल हो जाओ। सबसे पहले जो दरवाजा खुलेगा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुलेगा। आप खुद फरमाते हैं कि मैं सबसे पहले जन्नत के दरवाजे पर पहुंचूंगा और दस्तक दूंगा। जन्नत की चौड़ाई आसमानों और जमीन की मुसाफत के बराबर है, तो अंदाजा करें कि ये जन्नत इस दुनिया से कितनी बड़ी होगी। जन्नत का एक दरख्त इतना बड़ा है जिसके साए में अगर एक घुड़सवार 100 साल तक मुसलसल दौड़ता रहे तो भी इस दरख्त का साया खत्म नहीं होगा। 100 साल। अब सोचें बाकी जन्नत कितनी बड़ी होगी। हर जन्नती के लिए जन्नत में एक घर होगा जो मोतियों का बना हुआ होगा, जिसकी चौड़ाई 60 मील होगी और ये सिर्फ एक खैमा है। जन्नतियों के महलात अलग होंगे। ये महलात कैसे होंगे? इनकी एक ईंट सोने की होगी, दूसरी चांदी की, कि मोती और याकूत लगे होंगे और मिट्टी की जगह जाफरान इस्तेमाल किया गया होगा। तसव्वुर करें, जब आप चलेंगे आपके कदमों तले जाफरान होगा, हर तरफ मोती होंगे और दीवारें सोने चांदी की। ये भी सुने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में एक छड़ी के बराबर जगह दुनिया जहां की हर चीज से बेहतर है, यानी जन्नत का एक छोटा सा टुकड़ा भी पूरी दुनिया से बेहतर है। जन्नत में 100 दर्जे होंगे, यानी 100 मंजिलें, और हर 2 मंजिलों के दरमियान का फासला आसमान और जमीन के फासले के बराबर है। सोचे कितनी ऊंची ऊंची मंजिलें होंगी। सबसे आला दर्जे का नाम फिरदौस है और इसके ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह से जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगा करो। अब सोचें, नीचे की मंजिलों वाले जब ऊपर की मंजिलों को देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे आसमान पर कोई चमकता हुआ तारा हो, लेकिन हसद नहीं होगा, क्योंकि जन्नत में दिलों से तमाम कीना और हसद खत्म कर दिया जाएगा। जन्नत में 4 बड़ी नहरें होंगी। पहली नहर मीठे पानी, दूसरे दूध की जिसका जायका कभी नहीं बदलेगा, तीसरे शहद की जो बिल्कुल साफ और शफाफ होगी, और चौथी शराब की जो पीने वालों के लिए लजीज तो होगी लेकिन ऐसी कि इससे नशा नहीं होगा। ये 4 बड़ी नहरें हैं और इनसे छोटी छोटी नहरें निकलेंगी जो पूरी जन्नत में बहती रहेंगी। सोचें, आपके घर के नीचे से भी नहर बह रही होगी। और फिर है हौज़े कौसर। ये खास हौज है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम नबियों के हौज होंगे
لیکن میرے حوض پر سب سے زیادہ لوگ آئیں گے۔ جنت کے باغات اور درختوں کی تو کیا بات ہے۔ ایک درخت ہے جس کا نام طوبہ ہے، اس کا سایہ 100 سال کی مسافت کے برابر ہے۔ اس درخت سے جنتیوں کے کپڑے تیار ہوں گے، ہر جگہ سبزہ، ہر طرف پھول اور ایسی خوشبو کہ پوری فضا معطر ہو، کوئی خار نہیں، کوئی کانٹا نہیں، صرف نرم نرم گھاس اور خوبصورت پھول۔ جنت میں ایک بازار بھی لگے گا، ہر جمعے کو جنتی لوگ اس بازار میں آئیں گے اور وہاں شمال کی طرف ایک ہوا چلے گی جس میں خوشبو ہوگی۔ یہ خوشبو ہوا جنتیوں کے چہروں اور کپڑوں پر پڑے گی اور ان کا حسن اور بڑھ جائے گا۔ جب وہ گھر واپس آئیں گے تو ان کی بیویاں کہیں گی واللہ تمہارا حسن تو اور بھی بڑھ گیا ہے، اور وہ کہیں گے واللہ تمہارا حسن بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ جنت کے اس بازار سے لوگ خریداری کرنے نہیں بلکہ حسن اور خوبصورتی لینے جائیں گے۔ ہر مرد کو کم سے کم 2 بیویاں ملیں گی، یہ اتنی خوبصورت ہوں گی کہ 70 جوڑے کپڑے پہنے ہوں گی جو خوبصورت ترین جوڑے ہوں گے۔ اگر جنت کی ایک عورت دنیا میں جھانک لے تو اس کی خوبصورتی سے مشرق سے مغرب تک پوری دنیا روشن ہو جائے۔ اس کے سر کا دوپٹہ دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہوگا۔ یہ حوریں بڑی بڑی آنکھوں والی ہوں گی اور اپنے شوہروں سے بہت محبت کرنے والی ہوں گی۔ جنت میں آپ کے کپڑے سبز، نیلے اور ریشم کے ہوں گے، اتنے نرم اور خوبصورت کہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور سب سے اچھی بات، کپڑے کبھی پرانے نہیں ہوں گے، کبھی میلے نہیں ہوں گے۔ آپ کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن ہوں گے، سر پر موتی کا تاج، ہاتھ میں سونے کی کنگھی ہوگی، حتیٰ کہ آپ کے پسینے سے کستوری کی خوشبو آئے گی۔ اگر جنت کا کوئی شخص اپنے کنگن سمیت دنیا میں جھانکے تو سورج کی روشنی ختم ہو جائے، بالکل ویسے جیسے سورج نکلے تو تاروں کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ بات کی جائے جنتیوں کے قد و قامت کی تو ہر جنتی کا قد تقریباً 60 گز ہوگا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے قد کے برابر۔ آپ کی عمر 30 سال ہوگی اور 30 ہی رہے گی، یعنی آپ ہمیشہ جوان ہی رہیں گے۔ آنکھوں میں قدرتی سرما ہوگا، چہرے پر داڑھی مونچھ نہیں ہوگی، بدن پر بال نہیں ہوں گے، آپ کا چہرہ چودھویں کے چاند سے بھی زیادہ چمکدار ہوگا۔ جنت میں آپ جو چاہیں گے آپ کو وہی ملے گا۔ کسی چیز کی خواہش کریں گے تو فوراً حاضر ہو جائے گی، کھانا پینا جو چاہیں جب چاہیں۔ اور حیرت کی بات، قضائے حاجت اور انسانی جسم سے فضلات کے خارج ہونے کا کوئی تصور نہیں ہوگا۔ نیند بھی نہیں آئے گی کیونکہ نیند آدھی موت ہے اور جنت میں موت نہیں ہے۔ ایک اعلان ہوگا، اے جنت والو، اب تم ہمیشہ صحت مند رہو گے، کبھی بیمار نہیں ہوگے، ہمیشہ زندہ رہو گے، ہمیشہ جوان رہو گے، کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، اور ہمیشہ خوش رہو گے، کبھی غم نہیں آئے گا۔ لیکن سب سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ سونا، چاندی، محلات، حوریں، کھانا پینا نہیں، سب سے بڑی نعمت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوں گے اور پھر اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ ہاں، جنتی اللہ تعالیٰ کو کھلی آنکھوں سے دیکھیں گے، بالکل ایسے جیسے چودھویں کا چاند دیکھتے ہیں، بغیر کسی پردے اور آڑ کے۔ اور یہ ہوگی سب سے بڑی خوشی، سب سے بڑا انعام۔ اب سوال یہ ہے کہ جنت میں کون جائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، اور پھر ہر ایک کے ساتھ 70,000 اور لوگ جنت میں جائیں گے۔ جنت میں عورتیں بھی ہوں گی اور مرد بھی۔ جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی عصمت کی حفاظت کرے اور شوہر کی فرمانبرداری کرے، اسے کہا جائے گا 8 دروازوں میں سے جس سے چاہو داخل ہو جاؤ۔ لیکن یاد رکھیں، صرف اعمال سے جنت نہیں ملے گی، اللہ کی رحمت سے ملے گی۔ یاد رکھیں، یہ سب کچھ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل جنت کو کسی چیز پر اتنی حسرت نہیں ہوگی جتنی اس وقت پر جو انہوں نے دنیا میں اللہ کی یاد کیے بغیر گزار دیا۔ تو آج سے اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیں، نماز پڑھیں، نیک کام کریں، لوگوں کی مدد کریں، والدین کی خدمت کریں، کیونکہ جنت مفت میں نہیں ملے گی، اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی، اور وہ قیمت ہے ایمان اور نیک اعمال۔